नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रम तक जो अल्लाह का बंदा अपने घर में ये तस्बीह पढ़ेगा उसे 1000 हज का सवाब मिलेगा। कज़ा नमाज अदा और तमाम गुनाह माफ हो जाएंगे और हर दुआ कबूल हो जाएगी इंशाअल्लाह ताला। जिसने भी जिंदगी में यकम मुहर्रम से 10 मुहर्रम उल हराम तक सिर्फ ये एक मर्तबा तस्बीह पढ़ी जो मैं आज आपको सिखाने आई हूँ, और फिर वो शख्स बगैर हिसाब किताब के जन्नत में दाखिल कर दिया जाएगा। पुल सरात पर से बिजली की सी रफ्तार से गुजर जाएगा जैसा कि वो कभी गुनाहगार था ही नहीं, और अगर इसके गुनाह समुंदर की झाग के बराबर भी होंगे या फिर दरख्तों के पत्तों की तादाद में और बारिश के कतरों से भी ज्यादा होंगे तो अल्लाह तबारक व तआला फिर भी इसे माफ फरमा देंगे इंशाअल्लाह, और इसे 1000 मकबूल हज उम्रे का सवाब अता कर दिया जाएगा। हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर इस तस्बीह के कलिमात आग पर पढ़े जाए तो वो फौरन बुझ जाएगी, पहाड़ पर पढ़े जाए तो वो भी रेजा रेजा हो जाएगा, और अगर कोई शख्स प्यासा हो और शदीद तरीन प्यास की आलम में ये तस्बीह पढ़ ले तो वो फौरन सैराब हो जाएगा। अगर कोई शख्स भूखा हो और ये दुआ पढ़ ले तो रिज़्क़ का दरवाजा इस पर खुल जाएगा, और अगर कोई शख्स हाफिज़े कुरान ना बन सके तो तस्बीह के इन कलिमात के जरिए से इसके हाफिज़े में कुरान समा जाएगा। सुभान अल्लाह। हजरत उम्मे हानी रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाती हैं कि एक मर्तबा हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। मैंने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, मैं बूढ़ी हो गई हूँ और ज़ईफ हूँ, कोई ऐसा अमल बता दीजिए कि बैठे बैठे करती रहा करूँ। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुभान अल्लाही 100 मर्तबा पढ़ा करो, इसका सवाब ऐसा है कि तुमने 100 गुलाम अरब आजाद किए, और अल्हम्दुलिल्लाह 100 मर्तबा पढ़ा करो, इसका सवाब ऐसा है कि गोया तुमने 100 घोड़े माँ सामान लगाम वगैरह जहाद में सवारी के लिए दे दिए, और अल्लाह अकबर 100 मर्तबा पढ़ा करो, ये ऐसा है गोया तुमने 100 ऊंट कुर्बानी में ज़िबा किए और वो कबूल हो गए, और ला इलाहा इल्लल्लाहु 100 मर्तबा पढ़ा करो, इसका सवाब तो तमाम आसमान जमीन के दरमियान को भर देता है, और इससे बढ़कर किसी का कोई अमल नहीं जो मकबूल हो। हजरत अबू राफे रजी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी हजरत सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने भी हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया कि मुझे कोई वजीफा मुख्तसर सा बता दीजिए, ज्यादा लंबा ना हो। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह अकबर 10 मर्तबा पढ़ा करो। अल्लाह जल्ला शानहू इसके जवाब में फरमाते हैं कि ये मेरे लिए है, फिर सुबहान अल्लाह 10 मर्तबा पढ़ा करो। अल्लाह फिर यही फरमाते हैं कि ये मेरे लिए है, फिर अल्लाहुम्मगफिरली 10 मर्तबा पढ़ा करो। हक ताला शानहू फरमाते हैं कि हाँ, मैंने मगफिरत कर दी। 10 मर्तबा तुम अल्लाहुम्मगफिरली कहो, 10 मर्तबा ही अल्लाह ताला फरमाते हैं कि मैंने मगफिरत कर दी। हजरत उम्मे सलीम रजी अल्लाह ताला अन्हो कहती हैं कि मैंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, कोई चीज मुझे तालीम फरमा दीजिए जिसके जरिए से नमाज में दुआ किया करूं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सुभान अल्लाही अल्हम्दुलिल्लाही अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाही अल्हम्दुलिल्लाही अल्लाहु अकबर 10-10 मर्तबा पढ़ लिया करो, और जो चाहे इसके बाद दुआ किया करो। हक ताला शानहू इस दुआ पर फरमाते हैं, हाँ हाँ मैंने कबूल की। कितने आसान और मामूली अल्फाज हैं जिनको ना याद करना पड़ता है, ना इनमें कोई मेहनत उठानी पड़ती है। हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि फरिश्तों की एक जमात है जो रास्तों वगैरह में गश्त करती रहती है, और जहाँ कहीं इनको अल्लाह का जिक्र करने वाले मिलते हैं तो वो आपस में एक दूसरे को बुलाकर सब जमा हो जाते हैं और जिक्र करने वालों के गिर्द आसमान तक जमा होते रहते हैं। जब वो मजलिस खत्म हो जाती है तो वो आसमान पर जाते हैं। अल्लाह ताला बावजूद हर चीज को जानते हैं फिर भी दरियाफ्त फरमाते हैं कि तुम कहाँ से आए हो।
وہ عرض کرتے ہیں کہ تیرے بندوں کی فلاں جماعت کے پاس سے آئے ہیں جو تیری تسبیح اور تکبیر اور تمہید، بڑائی بیان کرنے اور تعریف کرنے میں مشغول تھے۔ ارشاد ہوتا ہے کیا ان لوگوں نے مجھے دیکھا ہے؟ عرض کرتے ہیں یا اللہ دیکھا تو نہیں۔ ارشاد ہوتا ہے کہ اگر وہ مجھے دیکھ لیتے تو کیا حال ہوتا؟ عرض کرتے ہیں کہ وہ بھی زیادہ عبادت میں مشغول ہوتے اور اس سے بھی زیادہ تیری تعریف اور تسبیح کرتے۔ ارشاد ہوتا ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں؟ عرض کرتے ہیں کہ وہ جنت چاہتے ہیں۔ ارشاد ہوتا ہے کیا انہوں نے جنت کو دیکھا ہے؟ عرض کرتے ہیں کہ دیکھا تو نہیں۔ ارشاد ہوتا ہے کہ اگر دیکھ لیتے تو کیا ہوتا؟ عرض کرتے ہیں کہ اس سے بھی زیادہ شوق اور تمنا اور اس کی طلب میں لگ جاتے۔ پھر ارشاد ہوتا ہے کہ کس چیز سے پناہ مانگ رہے تھے؟ عرض کرتے ہیں کہ جہنم سے پناہ مانگ رہے تھے۔ ارشاد ہوتا ہے کیا انہوں نے جہنم کو دیکھا ہے؟ عرض کرتے ہیں کہ دیکھا تو نہیں۔ ارشاد ہوتا ہے کہ اگر دیکھتے تو کیا ہوتا؟ عرض کرتے ہیں کہ اور بھی زیادہ اس سے بھاگتے اور بچنے کی کوشش کرتے۔ ارشاد ہوتا ہے اچھا تم گواہ رہو کہ میں نے اس مجلس والوں کو سب کو بخش دیا۔ ایک فرشتہ عرض کرتا ہے یا اللہ فلاں شخص اس مجلس میں اتفاقاً اپنی کسی ضرورت سے آیا تھا، وہ اس مجلس کا شریک نہیں تھا۔ ارشاد ہوتا ہے کہ یہ جماعت ایسی ہے کہ ان کا پاس بیٹھنے والا بھی محروم نہیں ہوتا، لہٰذا اس کو بھی بخش دیا۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ جو شخص سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر پڑھتا ہے، ہر حرف کے بدلے 10 نیکیاں ملیں گی، اور جو شخص کسی جھگڑے میں ناحق کی حمایت کرتا ہے وہ اللہ کے غصے میں رہتا ہے جب تک کہ اس سے توبہ نہ کرے، اور جو اللہ کی کسی سزا میں سفارش کرے وہ اللہ کا مقابلہ کرتا ہے۔ ناحق کی حمایت آج کل ہماری طبیعت بن چکی ہے۔ ایک چیز کو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم غلطی پر ہیں، مگر رشتہ داروں کی طرفداری ہے، پارٹی کا سوال ہے، لاکھ اللہ کے غصے میں داخل ہوں، اللہ کی ناراضگی ہو، اس کا عتاب ہو، مگر کنبہ داری کی بات کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں۔ ہم اس ناحق کرنے والے کو ٹوک نہ سکیں بلکہ ہر طرح سے اس کی حمایت کریں۔ اگر اس پر کوئی دوسرا مطالبہ کرنے والا کھڑا ہو تو اس کا مقابلہ کریں گے۔ کسی دوست نے چوری کی، ظلم کیا، عیاشی کی، اس کے حوصلے بلند کریں گے، اس کی ہر طرح مدد کریں گے۔ کیا یہی ہے ہمارا ایمان؟ یہی ہے دینداری؟ اسی پر اسلام کے ساتھ ہم فخر کرتے ہیں یا اپنے اسلام کو دوسروں کی نگاہ میں بھی بدنام کرتے ہیں اور اللہ کے یہاں خود بھی ذلیل ہوتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنے بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ آپ سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔